मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ पाम मिस्टर बुस्तारी, ये मेरे एक सब्सक्राइबर हैं। आज हम इनका पाम रीड करेंगे। सबसे पहले तो मैं इनके थंब की बात करूँगा। अंगूठा माशाल्लाह इनका लंबा है, मजबूत है, जो बता रहे कि ये असूल परस्त इंसान है, असूलों के तहत ज़िंदगी गुजारेंगे, झूठे और मुनाफिक लोगों के साथ बिल्कुल नहीं बनेगी इनकी। अंगूठे का फर्स्ट फोर बताता है विल पावर का, तो विल पावर भी इनकी अच्छी है। और सेकंड फोर होता है लॉजिक का, सूझबूझ का, तो सूझबूझ और प्लानिंग भी इनकी माशाल्लाह ठीक होगी। इसके अलावा यहाँ पे देखें तो यहाँ पे खूबसूरत आंख बनती है। अगर ये खूबसूरत आंख बने तो इंसान ज़िंदगी में बड़े ज़बरदस्त फैसले करते हैं, सोच समझ के डिसीजन लेते हैं। ऐसे लोग बड़े दूरअंदेश होते हैं, बड़े मामला फहम होते हैं, लोगों का चेहरा बड़ा ज़बरदस्त रीड करते हैं और ज़िंदगी में धोखे बहुत कम खाते हैं। लेकिन अगर यहाँ पे आंख बनने के बजाय आपको दो बड़ी लाइनें नजर आए, एक लाइन यूं नजर आए और एक लाइन यूं नजर आए, और ये आंख बनने के बजाय यहाँ पे आपको दो बड़ी लाइनें इस तरीके से नजर आए, तो क्या होगा? ये चीज़ ज़िंदगी में स्ट्रगल को बढ़ा देती है। इंसान ज़िंदगी में गलत डिसीजन लेता है, गलत फैसले करता है और गलत लोगों पर एतबार करके अपना बहुत ज़्यादा रुपया पैसा ज़ाया करता है, गलत लोगों पर पैसे ज़ाया करता है। ये जो लोग इस काबिल नहीं होते, लोग इनको अपने मतलब के लिए यूज़ करते हैं और इनको फिर अपना मतलब निकाल के फिर इनको छोड़ देते हैं। इनको तब समझ आ जाती है, इनको तब समझ आती है जब लोग इनको यूज़ कर चुके होते हैं। तो ये कोई इतना अच्छा साइन नहीं है, इसको ठीक करने की ज़रूरत है कि अपने आप को बेहतर करें, ज़िंदगी में धोखा ना खाएं और कोशिश करें कि लोग इनको चीट ना कर सकें। अब हथेली स्क्वायर हथेली है। स्क्वायर हथेली वाले बड़े मेहनती होते हैं, हार्ड वर्किंग होते हैं, अपनी ज़मीन से जुड़े हुए होते हैं, जिसके साथ चलते हैं बड़े दिल के साथ चलते हैं, और ये वफादार लोग होते हैं। इनकी जिससे मोहब्बत करेंगे दिल से मोहब्बत करेंगे, और जिससे मोहब्बत करेंगे उस पे अपना सब कुछ लुटा देंगे। तो बिल्कुल जनाब, इन्होंने एक सच्ची मोहब्बत की है और अपना सब कुछ लुटाया है अपने महबूब पे, लेकिन हासिल कुछ भी नहीं हुआ। तो मैंने तो इनको अब सख्ती से मना किया है कि अब आप इस चीज़ से बाहर निकलें और अपने अंदर थोड़ी सी समझदारी लेके आएं। अब यहाँ पे देखें तो वीनस माउंट उभरा हुआ है। देखिए, जब वीनस माउंट ज़्यादा उभरा हुआ होता है और ये बड़ा एरिया लेता है, तो ऐसे लोग हुस्न परस्त भी ज़्यादा होते हैं, और ऐसे लोगों में इश्क, प्यार, मोहब्बत के जज्बात भी आम लोगों की निस्बत ज़्यादा होते हैं। इनके अंदर लस्ट, जिनसी ख्वाहिशात भी ज़्यादा होती हैं, और ऐसे लोग ज़िंदगी को भरपूर तरीके से इंजॉय भी करते हैं। ऐसे लोगों की ज़िंदगी में 2 या 3 औरतें लाजमी आती हैं। यहाँ पे आप देखें तो यहाँ पे ये कामयाबी और दौलत की लाइनें भी मैं कहता हूँ, और इनको मैं औलाद की लाइनें भी कहता हूँ। ये दोनों काम करेंगी, आपको दौलत भी देंगी, कामयाबियां भी देंगी, साथ आपको ये लाइनें औलाद भी देंगी। यानी कि यहाँ पे अगर लाइनें मौजूद हैं तो इसका मतलब ये है कि ऐसे लोगों को कम से कम ज़्यादा नहीं तो 3 से 4 बच्चे ऐसे लोगों के ज़रूर होते हैं, अगर यहाँ पे 3-4 लाइनें मौजूद हों तो बिल्कुल वीनस माउंटेन का उभरा हुआ है। तो अच्छा खाएंगे, अच्छा पहनेंगे, ज़िंदगी की तमाम आसाइशें इनको मिलेंगी, किसी चीज़ की कमी नहीं होगी, गाड़ी होगी, अपना घर होगा, सब कुछ अल्लाह ताला इनको अता करेगा। बाकी अगर आप यहाँ पे देखें तो इनकी ज़िंदगी की लाइन माशाल्लाह लंबी है। जब ज़िंदगी की लाइन इतनी लंबी हो और आप इसको ना हाफ कर लें ऐसे हथेली को, और अगर ये ज़िंदगी की लाइन हथेली हाफ को क्रॉस करके इधर आ जाए मून के एरिए पे, तो 100% आपकी ज़िंदगी बैरून मुल्क गुजरती है। आप एक दफ़ा बाहर के मुल्क ज़रूर जाते हैं, तो इस वक्त ये बैरून मुल्क ही हैं, तो रुपया पैसा ये कमाएंगे इंशाल्लाह ताला, ज़िंदगी में इनको किसी चीज़ की कमी नहीं होगी। अब यहाँ पे आप देखें तो लाइफ लाइन ने तो बता दिया कि ज़िंदगी इनकी लंबी होगी, लंबी ज़िंदगी होगी, 80-90 साल इनकी एज होगी। इसके अलावा लाइफ लाइन ये बता रही है कि इनकी ज़िंदगी की लकीर और दिमाग की लाइन जुड़ी हुई है। तो ऐसे लोग बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं, हसास होते हैं, कोई भी टेंशन आ जाए ऐसे लोगों के दिलो दिमाग से निकलती नहीं है। और यहाँ पे ये होता है अंदरूनी मंगल, जब यहाँ पर लाइनें नीचे की तरफ गिरती हैं तो ऐसे लोग जज्बाती होते हैं, ज़िद्दी होते हैं, और ज़िद की वजह से कभी कभी अपने काम खराब कर लेते हैं। इसके अलावा जब आपकी दिल की लाइन सीधी बिल्कुल हो और फिर ये नीचे जाके दिमाग की लाइन के साथ जुड़ जाए, आप देखिए दिल की लाइन जो है वो दिमाग की लाइन और जिंदगी की लाइन के साथ जुड़ गई है। यहां पे ये दिमाग की लकीर है और ये इनकी जिंदगी की लकीर है।
اگر یہ تینوں لائنیں آپس میں یہاں پہ جڑ جائیں تو علم پامسٹری میں اس کو اچھا نہیں مانا گیا. یہ ایسے لوگوں کی زندگی میں مشکلات بہت آتی ہیں، سٹرگل بہت آتی ہے، ایسے لوگوں کو حادثات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. میرا ایک دوست ہے، اس کے ہاتھ میں سیم یہی لائنیں اسی طریقے سے بنی ہوئی ہیں. تو آج سے کوئی 15-20 سال پہلے بھی اس کا ایک بڑا خطرناک ایکسیڈنٹ ہوا تھا، مرتے مرتے بچا تھا. اور اب مجھے دوبارہ پتا چلا کہ اس کا پھر ایک ایکسیڈنٹ ہوا ہے جس میں اس کا بازو ٹوٹ گیا. تو اگر آپ کے ہاتھ میں یہ تینوں لائنیں آپس میں جڑ جائیں کسی بھی طریقے سے تو یہ روڈ ایکسیڈنٹ کرواتی ہیں، زندگی میں مشکلات کو بڑھا دیتی ہیں، سٹرگل بڑھتی ہے. ایسے لوگ اوور تھنکنگ کرنا شروع کر دیتے ہیں، زیادہ سوچنا شروع کر دیتے ہیں، زیادہ پریشر لیتے ہیں، اور اسی پریشر میں اور اسی زیادہ سوچنے میں دھیان ان کا کہیں اور ہوتا ہے اور یہ روڈ ایکسیڈنٹ کا شکار ہو جاتے ہیں. تو ایسے لوگوں کو جب یہ گاڑی چلا رہے ہوں تو انہیں ادھر ادھر کی باتیں بالکل نہیں سوچنا چاہیے. اپنی تمام تر توجہ ڈرائیونگ پہ رکھنی چاہیے اور زندگی کے فیصلے سوچ سمجھ کے کرنے چاہیے. اب یہاں پہ آپ ایک اور چیز دیکھیں، یہاں پہ یہ زندگی کی لکیر ہے، یہ ان کی دماغ کی لکیر ہے، اور یہ ان کی دل کی لکیر ہے، اور یہ بھی نیچے کی طرف آئی. اب دیکھیں جب دل اور دماغ کی لائن میں یہ فاصلہ بہت کم رہ جائے پھر کیا ہوگا؟ پھر انسان بہت زیادہ کنفیوز ہو جاتا ہے. یعنی کہ دل اور دماغ ایک دوسرے کے اتنے زیادہ قریب آ جاتے ہیں کہ دل جو ہے وہ دماغ پر اثر انداز ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور دماغ جو ہے وہ دل کے معاملات پر اثر انداز ہونا شروع ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے انسان اگر کسی محبت کے چکر میں پڑ جائے تب بھی وہ اپنے آپ کو تباہ کر لے گا، کیونکہ وہ فیصلہ ہی نہیں کر پائے گا کہ اس کے لیے کیا ٹھیک ہے کیا غلط ہے، کون اس کے ساتھ دل سے مخلص ہے، کون اس کو چیٹ کر رہا ہے، کون اس کو دھوکہ دے رہا ہے. اسے زندگی میں صحیح ڈائریکشن، صحیح سمت کا انتخاب کرنے میں مشکل پیش آتی ہے. اسے یہ سمجھ نہیں آتی کہ اس کے لیے بہترین رستہ کیا ہے. وہ بعض دفعہ اگر تباہی کا رستہ اپنے لیے چن لے تو وہ کافی عرصے تک خود کو برباد کرتا رہتا ہے. تو انہوں نے بھی ماشاءاللہ یہی کیا ہے، کم سے کم 10-15 سال لاکھوں کروڑوں روپیہ انہوں نے اپنے پیار محبت کے چکر میں اپنا پیسہ ضائع کر دیا ہے. کوئی سیونگ نہیں کی، کوئی پیسہ نہیں سنبھالا، اور جس کی وجہ سے انہوں نے زندگی میں اپنا بہت زیادہ لاس کی ہے. تو اگر آپ کی زندگی کی دماغ کی لکیر اور دل کی لکیر اگر یہ اتنے قریب آ جائیں، بہت زیادہ فاصلہ کم ہو جائے، تب بھی آپ بہت کنفیوز ہو جاتے ہیں. آپ دل اور دماغ کے معاملات کو علیحدہ علیحدہ رکھنے میں کامیاب نہیں ہو پاتے. دل آپ کو کچھ اور کہہ رہا ہوتا ہے، دماغ کچھ اور کہہ رہا ہوتا ہے، اور پھر ہوتا کیا ہے؟ ہو سکتا ہے کہ آپ دل کی باتیں مان کے اپنے آپ کو تباہ و برباد کرنا شروع کر دیں. تو کم سے کم اب ان کی تقریباً 41 42 43 کے قریب ہو چکی ہے، اور یہ کہہ رہے تھے کہ پچھلے 10-15 سالوں میں نا، ان کے 30 سال کی عمر سے لے کے یا بلکہ 27-28 سال کی عمر سے لے کے 40 سال کی عمر تک انہوں نے جتنا اپنے آپ کو برباد کرنا تھا انہوں نے برباد کیا ہے. انہوں نے اپنا روپیہ پیسہ ضائع کیا ہے. تو اب ان کو اس چیز سے رک جانا چاہیے. اب انہوں نے مجھ سے وعدہ کیا کہ نہیں جناب، اب میں ان غلط رستوں سے توبہ کروں گا اور اب میں اپنے آپ کو بہتر کرنے کی کوشش کروں گا. اب یہاں پہ آپ دیکھیں، اس منی ٹرائی اینگل نے ان کو دولت دینی تھی. یہ منی ٹرائی اینگل اگر کمپلیٹ ہو جاتا تو یہ چونکہ یہ جو بزنس کی لائن تھی یہ ان کی اتنی اچھی پاورفل نہیں تھی، تو بزنس انہوں نے ضرور کیا ہے لیکن پیسہ بھی کمایا، لیکن وہ پیسہ انہوں نے بلاخر ضائع کر دیا کیونکہ یہ منی ٹرائی اینگل ان کا سٹرونگ نہیں بن رہا. اس کے بعد اگر یہاں پہ آپ دیکھیں تو یہاں پر بھی ان کا لاس ہوا ہے. یہاں پہ ان کی قسمت کی لائن جا رہی ہے. میں نے آپ کو بتایا نا کہ اس بندے نے 40 سال کی عمر تک، 27-28 سال کی عمر میں پہلا اس کا نقصان ہوا ہے، دوسرا نقصان بھی اس کا تقریباً کہہ لیں گے 30-35 کے قریب ہوا ہے، اور یہاں 40 پہ بھی اس کا نقصان ہوا ہے. تو 40 تک یہ 2-3 بڑے نقصان اپنے کرے گا، اور یہ کر چکے ہیں. یہ مجھے بتا چکے ہیں جناب میں یہ نقصان کر چکا ہوں. اور آخری جو ان کا نقصان ہے وہ نیئر اباؤٹ 50 کے قریب، 47-50 کے قریب ہوگا. لیکن اس کے بعد آگے پھر اللہ کرم کرے گا. آگے ان کی جو قسمت کی لکیر ہے وہ ٹھیک ہے. یہاں پہ بھی آپ دیکھ لیں کہ یہ قسمت کی لائن یہاں پہ جا کے رکتی ہے 40 پہ جا کے، اور 40 کے بعد یہ ایک نئی زندگی کا آغاز کریں گے. تو بالکل انہوں نے اب میرے ساتھ وعدہ کی ہے کہ جو بھی میں ماضی میں غلطیاں کر چکا ہوں
जितना मैंने अपने आप को बर्बाद करना था कर लिया, लेकिन आगे मैं कोशिश करूंगा कि मैं ठीक रास्ते पे चलूं और एक नई जिंदगी का आगाज करूं। तो दुआ करें अल्लाह ताला इनको हिम्मत दे कि ये एक अच्छे रास्ते का इंतखाब करें। बिल्कुल इंसान जब अपने लिए अच्छाई का रास्ता तलाश कर लेता है और अहद करता है कि आप मेरे ठीक रास्ते पे चलने, तो ऐसे लोगों को अल्लाह ताला जरूर कामयाबियां देता है। ये देखिए, ये इस तरीके से अगर आपका यहाँ पे फिश का साइन बने, इसको भी अच्छा माना गया। यहाँ पे ट्राइंगल का साइन, ये वाला साइन बने ना तो क्या ही बात है, आप दौलत भी कमाएंगे और ये फिश साइन आपको बेइंतहा दौलत भी देगा। और ये ट्राइंगल भी शोहरत की लाइन के साथ जुड़ा हुआ, ये ट्राइंगल भी आपको बेइंतहा दौलत देता है। और बिजनेस, ये खत्ते मरकरी है, यहां पर ये लाइनें अगर मौजूद हो तो ये मेडिकल स्टिग्मा की लाइनें होती हैं। ऐसे लोग अच्छी गुफ्तगू करने वाले होते हैं और बिजनेस में ये कुछ ना कुछ कामयाबियां भी जरूर हासिल करते हैं। तो बिल्कुल ये बिजनेस में कुछ ना कुछ कामयाबियां जरूर हासिल करेंगे। जिंदगी इनकी लंबी होगी, 80-90 साल तक इनकी एज जा सकती है। अब इनके राइट हैंड को चेक कर लेते हैं। राइट हैंड को देखें तो आप देख सकते हैं ये इनकी शुरू की जिंदगी बहुत डिस्टर्ब है। बचपन में इन्होंने कुछ ना कुछ तकलीफें देखी हैं, फिर ये इनकी जिंदगी की लाइन यहां तक तकरीबन इनकी 40-50 साल, 40 साल तो एज बनती है। एक नुकसान ये तकरीबन 40 के करीब करीब करेंगे, वो कर चुके हैं तकरीबन। यहां पे 35 पे भी, उसके बाद 28 पे भी इसी तरह। बल्कि ये थोड़ा सा ना अगर आप देखेंगे तो इसको आप ज्यादा एक्यूरेट अगर जानना चाहते हैं तो आप इसको 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, तो आप देख सकते हैं कि 30-35 के करीब भी ये लॉस करेंगे, 40 के करीब भी लॉस करेंगे और आखिरी लॉस जो होगा इनका नियर अबाउट 50 के करीब भी ये लॉस करेंगे। तो इस हिसाब से भी आप देख सकते हैं। यहां पे आप देखें तो 28-30 साल की उम्र में लाजमी लॉस करेंगे। 28 से 30 साल की उम्र में असल में इनकी तबाही जो शुरू हुई थी ना, वो 28-30 साल की उम्र में ही शुरू हुई थी। उसके बाद फिर 30-35 पे यहां पे किस्मत की लाइन इस तरफ घूमी है। तो इसका मतलब ये कि ये अपने ट्रैक से हट गए थे। जो कुछ भी अगर किस्मत की लाइन यहां से चलते हुए सन माउंट की तरफ चली जाए, तब इंसान अपने आप को बर्बाद करना शुरू कर देता है। तो देख लें इन्होंने यही किया है। इन्होंने क्या किया है, ये इनकी किस्मत की लाइन यहां से चलती हुई इधर घूम गई है, दिमाग की लाइन भी इधर ही घूम गई है। तो जिससे क्या नुकसान हुआ है, इन्होंने जितने भी डिसीजन लिए हैं जिसमें इन्होंने अपनी किस्मत को खुद बर्बाद किया है, खुद तबाह किया है। 40 साल की उम्र तक तो इन्होंने जो कुछ कमाया है इन्होंने जाया किया। देखिए, अगर किस्मत की लाइन आपकी यूं इस तरफ चली जाए, मुड़ जाए, और दिमाग की लाइन भी आपकी यूं ऊपर की तरफ चली जाए, तो ये इंतहाई गलत फैसले आप करते हैं जिसकी वजह से आपकी किस्मत खराब होती है। और यहां पर भी इन्होंने, यहां पर भी दिमाग की लाइन, ये एक राहु लाइन जो है वो दिल की लाइन को काट रही है। तो यहां पर भी इन्होंने अपनी आप को बहुत ज्यादा बर्बाद की है। होना तो ये चाहिए था कि यहां पे इनकी एक बड़ी जबरदस्त किस्मत की लाइन नीचे से स्टार्ट लेती और फिर ये ऊपर तक जाती, या यहां से स्टार्ट लेती ऊपर तक जाती। अब हुआ क्या है कि ये वाली जो लाइन है, ये इस लाइन ने इनकी किस्मत की लाइन का थोड़ा थोड़ा इनके इसने भी काम किया है। लेकिन यहां पे ये जो दिमाग की लकीर है, ये देखिए, ये इस तरीके से ऊपर की तरफ निकल गई है। तो इस चीज ने इनको बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाया है। इनके दिमाग ने जो जिंदगी में एक अच्छी फैसले लेने थे, अच्छे डिसीजन लेने थे, वो ये तब लेते अगर ये दिमाग की लाइन बिल्कुल सीधी ऐसे नीचे की तरफ आती। लेकिन दिमाग की लाइन सीधी आने के बजाय ये अगर ये ऊपर की तरफ गई है, तो इसने फिर इनकी किस्मत को बहुत ज्यादा डैमेज किया है, इनकी जिंदगी को डिस्टर्ब किया। और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने कह रहा था कि माँ बाप की दुआओं की वजह से अल्लाह ताला ने आपको बचाया है। अब इस लाइन ने ना इनकी किस्मत की लाइन के तौर पे काम किया है, इस लाइन ने भी और इस लाइन ने भी। तो इस लाइन ने इनको बचाया है और यही लाइन फिर इनको बैरून मुल्क भी लेके गई है। ये समझ लें कि ये सफर की लकीर भी बनी है और ये इनकी किस्मत की लकीर भी बनी है। और इसी लाइन की वजह से ये बिल्कुल तबाह और बर्बाद होने से बचे हैं। लेकिन दिमाग जो है वो इनका कोई अच्छे फैसले नहीं कर पाया। इसके अलावा ये वाली जो सफर की लाइन थी लंबी, ये लाइन भी बता रही है कि इनकी जिंदगी मोस्टली प्रदेश में ही गुजरेगी और ये बाहर के मुल्क की जिंदगी गुजारेंगे। और यहां पर भी एक फिश साइन बनता नजर आ रहा है K2 पे, ये भी इनको बेइंतहा दौलत देगा और बिजनेस भी करेंगे। बिजनेस में भी अल्लाह ताला इनको कुछ ना कुछ कामयाबियां देगा और जॉब भी करेंगे और उसमें भी अल्लाह ताला इनको कामयाबियां देगा। यहां पे देखें
تو یہ ایک الٹی فش بنی نظر آئی ہے. تو جب یہ الٹی فش بنتی ہے تو کہیں نہ کہیں آپ زندگی میں بدنامی اٹھاتے ہیں، بجائے فائدہ ہونے کے آپ کو محبت میں برے طریقے سے ناکامی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو میں انہیں یہی کہوں گا کہ اس محبت میں آپ نے جناب بڑی ذلت دیکھ لی، آپ کانوں کو ہاتھ لگائیں، توبہ کریں اور آپ باز آ جائیں اس محبت سے. یہ بھی دیکھیں یہاں پہ الٹی فش اگر ہو تو وہ آپ کو بجائے کوئی بڑا مرتبہ مقام دینے کے بلکہ وہ آپ کی عزت کو کم کرتی ہے، آپ کا روپے پیسے کا لاس ہوتا ہے. تو انہوں نے بھی بہت زیادہ روپے پیسے کا لاس کی ہے. اب یہاں پہ بھی یہ جو لائنیں ہیں راہو لائنیں، یہ بھی قسمت کو برباد کرتی ہیں. یہ بھی 27-28 سال کی عمر میں بھی ان کی ایک تباہی آئی ہے، پھر اسی طرح 30-32 پہ بھی، پھر 35-40 پہ بھی آئی ہے. تو بالکل ان کے 27-28 سال کی عمر سے لے کے 40 سال کی عمر تک انہوں نے اپنی قسمت ان کی زیادہ خراب ہی رہی ہے. یہاں پہ ایک سٹار سائن بنتا نظر آ رہا ہے، یہ بزنس کی لکیر ہے. بزنس کی لائن کے اوپر بھی اگر یہ اس طریقے سے سٹار کا سائن بنے تو اس کو ہم اچھا نہیں مانتے. یہ بھی بزنس میں روپے پیسے کے لحاظ سے یہ روپے پیسے کا نقصان کریں گے، اور یہ لاسز جو ان کے ہوں گے تقریباً یہ جو سٹار سائن بزنس کی لائن پہ بن رہے بلکہ کراس کا سائن بن رہا ہے، تو یہ بتا رہا ہے کہ یہ بزنس اگر کریں گے تو اس میں بھی اچھا خاصا روپیہ پیسہ لاس کریں گے، ان کا نقصان ہوگا. اولڈ ایج کو اگر دیکھا جائے تو یہاں پہ ایک فش کا سائن ابھی بن رہا ہے، پوری طرح بنا نہیں ہے، اور یہاں پہ یہ ٹرائی اینگل بن رہا ہے. یہ بزنس کی لائن ہے، یہ بھی انسان کو دولت دیتی ہیں، اور یہ والی لائن بھی انشاءاللہ تعالیٰ ان کو دولت دے گی. تو یہ فش سائن بھی ان کو اولڈ ایج میں دولت دے گا. یہ ٹرائی اینگل بھی بتا رہی ہے کہ یہ پراپرٹی بنائیں گے، نیم فیم اللہ تعالیٰ دے گا. اور یہ لائنیں بھی بتا رہی ہیں کہ اولڈ ایج میں بھی ان کو 2 یا 3 جگہ سے انکم آتی رہے گی. لیکن شرط یہ ہے کہ یہ اب غلط جو رستہ ہے اس کو چھوڑیں، اور بالکل جو اللہ تعالیٰ کا بتایا ہوا صراط مستقیم ہے یہ اس پہ چلنے کی کوشش کریں گے تو اللہ تعالیٰ ان کو ضرور کامیابیاں دے گا. اور جو بھی مشکلیں پرابلم ان کی لائف میں چل رہی ہیں ان میں کمی آئے گی. یہاں پہ شادی کی ایک لائن نظر آ رہی ہے، اور شادی کی لائن کے بعد بھی ایک لائن نظر آ رہی ہے. تو اس کا مطلب یہی ہے کہ 2 عورتیں ان کی زندگی میں ضرور آئیں گی. ایک ان کی محبت ہوگی جس کے پیچھے یہ بھاگتے رہیں گے، حاصل انہیں کچھ بھی نہیں ہوگا، اور ایک ان کی شادی ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ ان کی کامیاب ہو جائے گی. اور اگر یہ کوئی سیکنڈ میرج بھی کرنا چاہیں گے تو اس میں بھی اللہ تعالیٰ ان کو ضرور کامیاب کرے گا. لیکن محبت میں انہیں کوئی خاص کامیابی نہیں ملے گی، کیونکہ یہ میں ان کے ذائقے میں بھی دیکھ چکا ہوں. تو محبت میں ان کو اتنا فائدہ نہیں ہوگا، لیکن یہ ہے کہ شادی ان کی چلتی رہے گی، اور شادی کی لائن ان کی ہے بھی اچھی. تو اگر ان کا پلان آگے بنتا ہے شادی کرنے کا تو یہاں پہ بڑی اچھی لائن موجود ہے. تو شادی یہ ایک اور اگر کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، شادی میں ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. باقی یہ ہے کہ جن لوگوں نے اپنا ہاتھ ریڈ کروانا ہے، اپنی جنم کنڈلی اپنا ذائقہ بنوانا ہے، تو یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے، آپ میرے اسی نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی جنم کنڈلی بنے گی، آپ کا لوشوبر چارٹ بنے گا، اور آپ کے دونوں ہاتھوں کی فل ڈیٹیل میں ریڈنگ بھی ہوگی. باقی چارجز ہیں وہ جب آپ ریڈنگ کے لیے رابطہ کریں گے تو چارجز آپ کو بتا دیے جائیں گے. اسی کے ساتھ میں اب آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.